अस्सलामुअलैकुम मुअज़्ज़ज़ सामीन व नाज़रीन। आज हमने लेक्शन नुमा आइंस जो है वो शुरू कर दिया है अल-फ़ाराबी जर्मन लैंग्वेज एकेडमी ज़फ़रवाल से। ये लेक्शन नुमा आइंस है। इसमें हम पढ़ेंगे अल्फ़ाबेट und सालन, यानी कि जिसको हम कहते हैं अलिफ बा ता सा। und सालन का मतलब गिनती हम पढ़ेंगे, ठीक है। तो आप इंशाल्लाह तवज्जो रखें कि अल्लाह के फजल व करम से अल्लाह ने चाहा तो मैं आपको आधे घंटे नहीं, आधे घंटे के अंदर बल्कि या 20 मिनट 15 मिनट भी बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि मैं 15-20 मिनट के अंदर इंशाल्लाह आपको अल्फ़ाबेट भी सिखाऊंगा और 100 तक गिनती भी जर्मन ज़ुबान में लिखनी, पढ़नी, बोलनी भी सिखाऊंगा। अल्हम्दुलिल्लाह आप ये देख के इंशाल्लाह हैरान हो जाएंगे कि जिस काम को करने के लिए दूसरे इदारे 5 दिन, 4 दिन, 3 दिन लगाते हैं, हम वो काम आपको इंशाल्लाह 15 से 20 मिनट में करके दिखाएंगे कि टाइम जो 3-3, 4-4 दिन ज़ाया किया जाता है वो मुनासिब नहीं है। पढ़ाना आता हो आदमी को तो अल्हम्दुलिल्लाह जो काम 3-4 दिनों में हो सकता है वो आदमी 15-20 मिनटों में भी कर सकता है, ठीक है। अच्छा, तो अब हम शुरू करते हैं। अल्फ़ाबेट कहते हैं जी, हिजे जो हैं या अपने ABC कह लें। तो जर्मन के अंदर ये देखें आ कहते हैं। आ ये मैंने उर्दू में लहजे में लिख दिए ताकि आपको सीखने में बहुत ही आसानी हो। आ, बी को बोलते हैं बे। अब मैं वो नहीं बोलूँगा, क्योंकि मेरी आदत ये है कि अगर जर्मन पढ़ रहे हैं तो फिर जर्मन ही अंदाज में बोला जाए। मैं इंग्लिश का कोई लफ्ज़ इस्तेमाल ना करने की कोशिश करूँगा कि जर्मन हमने सीखनी है तो फिर हम जर्मन ही में बोलें, ठीक है, या फिर उर्दू अपनी ज़ुबान में। तो बे, से, डे, ए, एफ, गे, हा, ई, योट, खा। ये देखिए, इसको खा बोलते हैं, ये इसका लहजा, ठीक है। आपने इस तरह से पढ़ना है। अब आगे चलें। आगे है एल, एम, एन, ओ, फे, खू, यानी कि काफ के ऊपर पेश डालनी है, खू। एल, एस, थे, ऊ, फाओ, वे, एक्स, उपसिलोन, सेट। अब आपको चाहिए, जो भी सुनने वाले और देखने वाले हैं, कि वो आ, बे, से, डे, ए, एफ, गे, हा को जो है, ये देखो इंग्लिश वाली ही ABC है तो लहजे का फ़र्क है, ठीक है। तो लहजा आपको मैंने उर्दू में लिख कर दे दिया है। ये देखिए, सारा सभी का मैंने उर्दू लहजा लिख दिया है। अगर आप इसको पुख्तगी से याद कर लेंगे तो अल्हम्दुलिल्लाह 15 से 20 मिनट के अंदर आप 100 तक गिनती भी लिखनी, पढ़नी, बोलनी सीख जाएंगे। ये मैं शर्त ये बता रहा हूँ, आप अभी देख लीजिए, ठीक है। अच्छा, अब ये कुछ अल्फाज हैं जो आपको बताना चाहिए मुझे। उमलाउट लिखा हुआ है, उमलाउट। यू को जर्मन जुबान में क्या बोलते हैं, वो लहजा लिखा हुआ पहले नोट कीजिए, क्या है, ऊ, ठीक है ना, अलिफ पेश वाओ ऊ। अगर आपने नूरानी कायदा पढ़ा हुआ तो आपको ये अल्फाज अदा करते हुए आसानी होगी। यू को बोलते हैं ऊ, उमलाउट। उमलाउट कहते हैं 2 पंक्ट को, ये जो ऊपर 2 आ के ऊपर 2 निशान हैं, इनको बोलते हैं उमलाउट। जर्मन पूरी ज़ुबान के अंदर 3 हर्फ ऐसे हैं जिनके ऊपर उमलाउट आता है। ये आ पे, ओ पे और ऊ पे। ये देखिए, इनको उमलाउट कहते हैं, उमलाउट। आ पे, ओ पे और ऊ पे। अब देखिए, एक ये लफ्ज़ है, जैसे बी लिखा होता है उसमें इंग्लिश में, तो इसको जर्मन ज़ुबान में बोलते हैं एस सेट, एस सेट।
یہ 2S کے برابر ہوتا ہے، یعنی کہ اس طرح کی اس کی آواز ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ اب دیکھیے جناب کہ یہ جو 2S ہیں ان کو کیا بولتے ہیں جرمن زبان میں؟ ڈبلڈ ایس، ٹھیک ہے۔ وہ جو ایس سیٹ ہے وہ ان کے برابر ہوتا ہے، اسی طرح سے بس لکھنے میں وہ 2 بار ہے اور وہ جو ہے 1 بار، ایس سیٹ، آواز ان کی ایک ہی ہوتی ہے تقریباً، ٹھیک ہے۔ تو اب یہ دیکھیں آپ ویڈیو کو جو ہے پاؤز کر کے روک کے بھی آپ جو ہے وہ آپ لکھ سکتے ہیں ایک ایک حرف کو آپ اپنے رجسٹر آپ اپنے ساتھ ہمیشہ رکھیں۔ ایک ایک لیکسیون کہتے ہیں سبق کو، ٹھیک ہے نا۔ الفابیٹ کو الفابیٹ کہتے ہیں، اونڈ کا مطلب ہے اور، او این ڈے اونڈ، سالن اور گنتی، ٹھیک ہے۔ یہ ایک ایک حرف کے جو ہیں لہجے اردو میں دیے گئے ہیں، آپ ان کو نوٹ کر لیں۔ اب میں ویڈیو کو روکنے کے بعد اب میں آپ کو گنتی 100 تک سکھانے کی کوشش کروں گا اور انشاءاللہ آپ 15-20 منٹ کے اندر 100 تک گنتی بھی ابھی سیکھ جائیں گے انشاءاللہ۔ تو معزز سامعین کرام، اب یہ دیکھیں گنتی لکھ دی ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا 100 تک جو ہے وہ ہم نے تھوڑی سی لکھی ہے، 100 تک آپ کو سکھاتے ہیں۔ دیکھیں جرمن زبان کے اندر بہت جو اہم 2 الفاظ یا حرف ہیں وہ ہے اے اور ای، اور پھر ایک ہے ای اور پھر اے۔ ان دونوں کو ہم اگر اچھی طرح سے یاد کر لیں نا تو میں کہتا ہوں کہ آپ کو پوری جرمن زبان میں کہیں رکاوٹ نہیں آئے گی، اور اگر آپ کسی لفظ کو پڑھتے ہیں، اگر آپ کو یہ دونوں لفظ جو ہیں نہیں یاد کہ یہ کیا ہیں تو پھر آپ کو لفظ پڑھنے میں ہر بار تکلیف ہوتی رہے گی اور آپ لفظ غلط بھی پڑھیں گے، اور لفظ غلط پڑھنے کی وجہ سے لفظ کے معنی بھی غلط ہو جائیں گے، تو لہٰذا پھر آپ امتحان کیسے پاس کر سکیں گے؟ کبھی بھی نہیں۔ تو پہلے دیکھو یہ ہے یہاں پہ اے، ہم دیکھیں جو الفابیٹ میں نے آپ کو لہجہ لکھ کر دیا، پہلا لفظ حرف کیا ہے؟ اے، اس کے بعد کیا ہے؟ ای، اس کا لہجہ یہ ہوگا آئے، اور جو دوسرا لفظ ہے اس کا لہجہ کیا ہوگا؟ ای پہلے آ رہا ہے اے بعد میں، تو اس کا لہجہ ہوگا ای۔ اب ویڈیو بہت لمبی ہو جائے گی، میں اس کی تمام جو ہے نا ٹیکنیکس بتا سکتا ہوں، خیر لمبی ہو جائے گی، جس کو ضرورت ہوگی اس کو کیا مسئلہ ہے، اس نے تو سیکھنی ہے، اور جس نے نہیں سیکھنی اس کے لیے لمبی ہو یا ویڈیو چھوٹی ہو اس کو کوئی اثر نہیں ہوتا، لہٰذا ہمیں اس سے کوئی غرض نہیں ہے۔ اچھا آئے اور ای، ان کو یاد رکھیے بس، انشاءاللہ آپ کو جرمن زبان آ جائے گی۔ جرمن زبان میں رکاوٹ یہی 2 لفظ ہیں، اگر آپ کو یہ صحیح نہیں آتے آپ جرمن زبان غلط ہی بولیں گے، آئے اور ای۔ اب میں اس کو جو ہے اس کا لہجہ بھی میں لکھ